अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तानी सैड और हार्ट ब्रेकिंग ड्रामास देखने का अपना ही लुत्फ़ है। यूँ लगता है हम अपनी ही कहानी देख रहे हैं। तो आज के काउंटडाउन के हार्ट ब्रेकिंग और सैड ड्रामास आपको अपना अक्स कैसे दिखाएंगे, ये आप हमें ज़रूर बताइएगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को क्लिक कर दीजिए, ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल खानी ना सिर्फ हार्ट ब्रेकिंग सीरियल है, बल्कि ये एक इंतहाई उदास कहानी भी है। सबसे ज़्यादा मकबूल होने वालों में से खानी एक ऐसा पाकिस्तानी ड्रामा है जो इस ज़ालिमाना तबक़ाती निज़ाम पर रोशनी डालता है जो मुल्क में कई ज़िंदगियां बर्बाद करता है। उसकी जड़ें सियासी ताकत में मिलती हैं। इस कहानी में एक अमीर लड़का एक मासूम बेटे को मारकर और बाद में धमकियां देकर एक मुतवस्सित ख़ानदान को तबाह कर देता है। खानी आपको रोने पर मजबूर करता है, क्योंकि ये गम की कहानी है जिसके किरदार हर एपिसोड में रोते हैं। ड्रामे के मरकज़ी किरदारों में फ़िरोज़ खान और सना जावेद शामिल हैं। ड्रामा सीरियल मोरा पिया हार्ट ब्रेकिंग सीरियल है। आप एक खुश जोड़े की इस खुशगवार तस्वीर से बेवकूफ़ न बने। ये पाकिस्तानी ड्रामा एक ऐसे जोड़े की कहानी पर मबनी है जिसे इंतहाई मुश्किल हालात का सामना करना पड़ता है। किरदार पूरे ड्रामे में सरासर मायूसी का शिकार हैं और अपने नाज़रीन में भी मायूसी पैदा कर रहे हैं। ड्रामे का थीम औरतों पर तशद्दुद और उसके बाद ज़िंदगी पर पड़ने वाले असरात के बारे में था। आमिना शेख की लाजवाब अदाकारी से सजा ये ड्रामा इस बात की उम्दा मिसाल है कि पाकिस्तानी ड्रामे के ज़रिए कितने अच्छे अंदाज में मुआशरे की कमज़ोरियों को सामने लाया जा सकता है। संगे मरमर हम टीवी की प्रोडक्शन है। ये मौत और इंतकाम की कहानी है। ये एक पाकिस्तानी ड्रामा है जो अपने नाज़रीन को पाकिस्तान की कबायली सकाफ़त की तनकीदी बसीरत फ़राहम करता है। ये ड्रामा एक पश्तून ख़ानदान की कहानी है जब 3 नौजवान भाई दूसरे कबाइल के साथ दुश्मनी की वजह से जान से हाथ धो बैठते हैं। एक उदासी हर किरदार को घेरे हुए है। अदाकारों में नोमान एजाज, सानिया सईद, मिकाल जुल्फ़िकार, कुबरा खान, काजी वाजिद और उमैर राना हैं। शीरी और औरंग के साथ अपनी बचपन की दोस्ती को मोहब्बत समझते हुए जवान होती है, जबकि औरंग इन सारी बातों को भूल जाता है। इस यकतरफा इश्क में वो तमाम रिश्तों को जला देती है और इस आग की तपिश दोनों ख़ानदानों को झुलसाने लगती है। ड्रामा सीरियल मेरी साथ ज़र्राए बेनिशां। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मेरी साथ ज़र्राए बेनिशां एक सैड स्टोरी है। कहानी मरकज़ी किरदार सबा की है, क्योंकि उसे अपने ख़ानदान ने मुल्क बदर कर दिया है और पूरे मुआशरे ने उसे निकाल दिया। मेरी साथ ज़र्राए बेनिशां हमारे मुआशरे की ख़वातीन के लिए दोहरे मयारात पर एक अफसरदाकुन लेकिन फ़िक्र अंगेज़ ड्रामा है और यकीनन व्यूअर्स के लिए आंसू बहाने के काबिल है। मेरी साथ ज़र्राए बेनिशां एक ऐसी मज़लूम औरत की कहानी है जिसने अपनी सारी ज़िंदगी अपने ऊपर लगने वाली तोहमत की नज़र कर दी और अल्लाह के नाम पर सब्र करती रही। अपने ही घर वालों ने उसे घर से निकाल दिया और एक गिरे हुए इंसान से उसकी शादी कर दी। फिर उस पर मसाइब की बारिश शुरू हो गई, लेकिन इस औरत ने सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ा। मेरी साथ ज़र्राए बेनिशां हमारे मुआशरे की एक ऐसी तहरीर है जो हम अपने अतराफ़ में देखते हैं लेकिन आंखें बंद करके गुजर जाते हैं। ड्रामा सीरियल दास्तां हम टीवी का एक अफसोसनाक ड्रामा है। 40 की दिहाई में बंटवारे की कहानी दास्तां कुर्बानी के जज्बात को अपनी गिरफ्त में लाता है जो हिजरत के दौरान फसादात को नुमायां करने वाले अंसर थे। जानों, ख़ानदानों, घरों और दौलत का नुकसान बानों पर मबनी दास्तां का आगाज़ सुरैया और सलीम की शादी से होता है। सुरैया का भतीजा हसन रशीदा का बेटा था। जब हसन के वालिद का इंतकाल हुआ तो उसे और उसकी वालिदा को उसके आबाई ख़ानदान ने अपने आबाई घर से निकाल दिया और वो रशीदा के घर वापस चले गए। बानो, सुरैया, फ़हीम और सलीम हसन बचपन के दोस्त थे और ये सब एक साथ पले बढ़े थे। हसन जब यूनिवर्सिटी में पढ़ने गए तो घर से निकलकर इस्लामिया कॉलेज पेशावर चले गए। हसन, सलीम और सुरैया की शादी के लिए वापस आता है तो इनकी मासूम मोहब्बत मुश्किलात का शिकार हो जाती है। फवाद खान और सनम मरकज़ी किरदारों में हैं। ड्रामा सीरियल
منو سلوا 2000 کی دہائی کا سب سے مقبول پاکستانی ہارٹ بریکنگ سیریل ہے۔ زینب کی کہانی کے بعد جس کا کردار ریشم نے ادا کیا، جو اپنی مالی حالت کی بہتری کے لیے ایک تاریک راستے پر چل پڑتی ہے، یہ کہانی غریب خاندان کی پاک دامن با کردار اور باحیا لڑکی زینب کی ہے، جس کے باپ نے اسے کم مگر حلال کمائی پر پالا۔ زینب کا منگیتر شیراز، جس سے وہ بے پناہ محبت کرتی ہے، جو کہ کہانی کے مرکزی کردار کی حیثیت رکھتا ہے، خاندان کا سب سے ہونہار لڑکا ہے۔ وہ ہمیشہ پیسوں کو رشتوں پر ترجیح دینے کا عادی ہے، مگر جب تک یہ حقیقت زینب پر عیاں ہوتی ہے تب تک خاصی دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ شیراز پیسے کے لیے زینب کو چھوڑ تو دیتا ہے، مگر ساتھ میں اس کی زندگی تباہ کر دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل الو برائے فروخت نہیں۔ الو برائے فروخت نہیں ایک ہارٹ بریکنگ سیریل ہے۔ یہ جاگیردارانہ نظام کے تاریک پہلوؤں کو اجاگر کرنے والی کہانی ہے، جس نے پنجاب کے لوگوں کی دیہی زندگی میں اپنے دانت گہرے دھسائے ہوئے ہیں۔ اس پاکستانی ڈرامے میں ان خواتین کی زندگیوں کو دکھایا گیا جو دیہاتوں میں پدرانہ نظام کے جال میں پھنسی ہوئی ہیں۔ کہانی خاندانی دشمنی کے گرد گھومتی ہے اور دشمنی کے نتیجے میں خواتین کی زندگی بھر کی جدوجہد پر مبنی ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں نعمان اعجاز، صبا قمر، نعمان مسعود، سہیل احمد اور یمنا زیدی شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل دیار دل۔ دیار دل بھی ایک سیڈ سٹوری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پلاٹ کچھ لوگوں کو کافی افسردہ کر گیا تھا، کیونکہ یہ ایک فیملی سانحے کی کہانی ہے۔ غلط فہمیوں کی وجہ سے بہن بھائیوں کا بچھڑ جانا شاید اتنا المناک نہ ہوتا جتنا کہ جاگیردارانہ نظام میں الجھی عورت کی جدوجہد ہے، جہاں ہر کردار کے جذبات کو نہایت خوبی سے پیش کیا گیا، جبکہ ساؤنڈ ٹریک بھی دیکھنے والوں کو اسکرین کے سامنے جمع رہنے پر مجبور کرتا ہے۔ کہانی میں اس وقت ایک نیا موڑ آتا ہے جب بہروز کی ملاقات لاہور میں رہنے والی ایک سادہ سی لڑکی روحینہ یعنی کہ صنم سعید سے ہوتی ہے، اور پھر وہ اس کے پیار میں ڈوب جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل پھانس۔ پھانس ایک سیڈ سٹوری ہے۔ پھانس کے مرکزی کرداروں میں زارا نور عباس، شہزاد شیخ، سمیع خان اور یشما گل شامل ہیں۔ زیبا، جس کا باپ انتقال کر چکا ہے، ماں اپنے 2 بیٹیوں کے اخراجات پورے کرنے کے لیے لوگوں کے گھروں میں کام کاج کرتی ہے۔ مالکوں کے گھر ایک شادی کی تقریب کے دوران زیبا کے ساتھ جنسی زیادتی کا واقعہ پیش آتا ہے، جس کا الزام وہ گھر کے بیٹے ساحل پر لگاتی ہے، جو کہ آٹزم کا مریض بھی ہے، جسے ساحل کا خاندان کسی بھی صورت میں ماننے کو تیار نہیں۔ زیبا ایک باشعور اور باہمت لڑکی ہے اور انصاف حاصل کرنے کے لیے آخر تک لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے، اس لیے اپنے امید سے ہونے کو رسوائی کے بجائے اپنے خلاف ہونے والے ظلم کو ثابت کرنے کے لیے ایک گواہی کے طور پر لیتی ہے۔ لیکن ڈرامے کا اینڈ کافی ہارٹ بریکنگ تھا۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ خدا اور محبت پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی کامیاب ترین سیریز میں سے ایک ہے، جو نہ صرف اینڈ تک سیڈ رہی بلکہ ہارٹ بریکنگ بھی تھی۔ اقرا عزیز اور فیروز خان نے اس ڈرامہ سیریل میں مرکزی کردار ادا کیے۔ محبت کا تصور بلا شبہ قابل تعریف ہے۔ فرحات نے اپنی محبت کا اظہار کیا، مگر ماہی نے اسے مسترد کر دیا، لیکن وہ دوسرے شہر کا سفر کرتا ہے جہاں وہ رہتی ہے اور اس کے گھر کا نوکر بن کر کام شروع کر دیتا ہے تاکہ وہ اسے محبت کے نام پر راضی کر سکے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ وہ اسے بد دعا دیتا ہے جو دونوں کی زندگیوں کو تباہ کر دیتی ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے تاکہ ہم آپ کے انٹرٹینمنٹ کے لیے ہر پل آپ کی اسکرین پر موجود رہیں۔